हेलो, अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम। रहमतुल्लाह साहब। जी और खैरियत से हैं शेख आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी शेख, मैंने आपके पास फ़ोन किया था 2 दिन पहले, जी तो आपने कहा था कि बाद में फ़ोन करना दिन में। जी जी। तो शेख, अगर आपके पास 2 मिनट का टाइम हो तो बता दीजिए, वरना खैर कोई बात नहीं। हाँ, आप वो जरा अब बैठे बैठे कोई नमाज का मसला तो है नहीं कि चलो ऐसे ही बता दें हमको। नहीं नहीं, नॉर्मली मतलब ये अंदर को जानना जरा है कि जैसे हमारे भाई लोग, भाई वो लोग इमाम अबू हनीफा रहीमुल्लाह की भाई तकलीद को कर रहे हैं, तो एक बेसिक सवाल भाई आता है कि क्या इमाम अबू हनीफा रहीमुल्लाह ने कभी अपने मानने वाले लोगों से कहा कि तुम लोग मेरी ही भाई तकलीद को करना और मेरे नाम से मसलक बना लेना और उस पे ही चलना? नहीं, ऐसा तो नहीं कहा, उन्होंने भी नहीं कहा, दूसरे किसी इमाम ने भी नहीं कहा। माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। तो फिर ये तकलीद मतलब कैसे, मतलब काहे के लिए लोग कर रहे हैं? क्योंकि भाई सारे के सारे इमाम का मानना ये था कि मैंने जहाँ से भाई मसले को लिया है, दीन को लिया है, वहां से तुम भी लेना। तो ये मतलब ये जो तकलीद है बीच में कहाँ से आ गई है? कुछ मसाइल, कुछ चीजें ऐसी हैं हम्म। जिसके अंदर हम खुद से उसे नहीं समझ सकते। जी जी जी। जैसे दुनिया की हर चीज में उसका एक माहिर होता है, उसकी बात हम्म। पे भरोसा करके आदमी अमल करता है। जी जी। ऐसे ही कुरान और हदीस भी जो समझदार इंसान है, जिनको अल्लाह ने उसकी फहम दी है, जी जी। और उनकी बात पे अमल करने में कोई बुराई नहीं है। नहीं नहीं, बिल्कुल जितना वो बेशक सही समझते बात थे है। कुरान और हदीस को, जी जी। जितना हर आदमी, मैं और आप और कोई अंग्रेजी पढ़ा हुआ आदमी नहीं समझ सकता। नहीं नहीं, सही बात है। और दूसरी बात ये है कि भाई जब ये उस वक्त के इमाम थे और लोगों को वाज़ व नसीहत करते थे, और हम्म। एक एक हदीस से कई कई दिन तक उसके बारे में गौर व फिक्र करते थे, और उससे एक एक हदीस से कई कई मसाइल निकालते थे। हम्म। सारी दुनिया के बड़े बड़े उस वक्त के जमाने के आलिम भी उनके इल्म की कदर करते थे और कहते थे कि भाई इनकी सही सही है। हम्म। बाज मौके के ऊपर बाज उलमा ने उनसे इख्तलाफ किया, बात फिर उनको समझाया गया तो उन्होंने भी कबूल कर लिया कि भाई हमारी सोच गलत थी और आपकी सोच सही थी। और उस जमाने के अंदर ना तो बुखारी शरीफ थी ना मुस्लिम शरीफ थी। जी जी, सही बात है, हदीसों का अभी काम से, स्टार्ट हुआ था उस समय। हाँ, उससे 100 साल के बाद तकरीबन ये इमाम बुखारी पैदा हुआ। जी जी। तो उस वक्त के ऊपर तो ये नहीं था, लोगों से हदीसें सुनते थे, उसकी तस्दीक हम्म। करते थे, फिर उसके बारे में गौर व फिक्र करते थे, जी और जी। एक एक हदीस से कई कई मसाइल निकालते थे। नहीं माशाल्लाह, बिल्कुल आपने मतलब भाई मतलब एकदम अच्छी बात कही। असल में बात ये है ना, देखिए इमाम अबू हनीफा रहीमुल्लाह की बात को मानना तो वो तो हम्म, माननी ही चाहिए भाई, वो हम्म, चारों के चारों अइमाए चारों की बात को मानना चाहिए। लेकिन यहाँ पे हम्म, बात आ रही है कि तकलीद के ऊपर, मतलब किसी की बात को मानना अलग चीज है और किसी की भाई तकलीद करना वो अलग चीज है। तो यहाँ जो हम्म, मेन मुद्दा जो है वो मतलब भाई तकलीद का है कि तकलीद हम काहे करें? अगर हमको उनकी बात माननी है तो हम ऐसे भी मान सकते हैं नॉर्मली। उसके लिए तकलीद करना मतलब भाई वो जरूरी भी हो गया, वाजिब भी हो गया। अब आजकल के लोग कह रहे हैं कि नहीं, ये 4 इमाम है, 4 में से एक की तकलीद करना वाजिब है। तो ये जो वाजिब हम्म। किया है, क्या ये अल्लाह ने किया है या अल्लाह के नबी ने किया है? क्योंकि वाजिब और मालूम। फर्ज भाई ये हम अपने आप से तो कर नहीं सकते हैं। और दूसरी हम्म, चीज आपने कहा कि हम लोग भाई वो मसले मसाइल में हम लोग मतलब इमाम साहब की बात मानते हैं, तो आपके वहाँ तो अकीदे में भी हो रही है तकलीद, अकीदे में अलग तकलीद हो रही है, मसले मसाइल में अलग तकलीद हो रही है। तो ये तकलीद ये दीन में कहाँ से आ गया? मत अकायद में तकलीद नहीं हो रही है। नहीं, अकायद में भी हो रही है मसले मौलाना। मसाइल में नहीं, हम्म। मसाइल में भी तकरीबन 80% जो दीन है हम्म। वो सबके पास एक ही है। जी जी। चारों आइम्मा के मानने वाले, उसके अंदर 80% जो मसाइल भी हैं वो हम्म। सबके पास एक ही है। सारी उम्मत उस पर मुत्तफिक है, उसमें कोई इख्तलाफ नहीं है। हम्म। सिर्फ 20% मसाइल कुछ ऐसे हैं जिसके अंदर इख्तलाफ है चारों आइम्मा का, जी जी। और वह इख्तलाफ भी जो है वो अपनी जगह सही है। इसलिए कि हदीस के एक माने जाहिरी होते हैं, एक माने हम्म। बातिनी होते हैं। एक हदीस हम्म। का मकसद होता है, एक हदीस हम्म। के अल्फाज होते हैं। जी जी। किसी ने अल्फाज को ले लिया, किसी ने मकसद को ले लिया। हम्म।
خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر بھی ایسا ہوا. حضور ہاں صلی اللہ علیہ اختلاف تو وسلم ہوتا ہے بھائی، صحابہ کے دور میں بھی اختلاف تھا. خیر اختلاف کی یہاں پہ مطلب کوئی بات نہیں ہے. یہاں بات ہو رہی ہے مطلب جو تقلید ہے، تو تقلید جس معنی میں آج کل ہو رہی ہے، اس سے امت میں اختلاف ہی تو پیدا ہو رہا ہے نا. اب لوگ زبردستی کہہ رہے ہیں کہ واجب ہے واجب ہے، تو واجب مطلب یہ کہاں سے ہو گیا؟ اس کو اللہ نے کیا یا اللہ کے نبی نے کیا؟ نہیں، واجب کی بات کون کر رہے ہیں؟ آپ کو دیکھیے، چاروں ائمہ میں سے کسی ایک کو ماننے کی بات ضرور کرتے ہیں. ہاں تو مطلب ایسا نہیں ہے کیا کہ ہم بھائی چاروں کوئی کو صبح مان لیں میں تو یہ کیا مطلب یہ اسلام کے الٹ ہو جائے گا؟ نہیں، الٹ تو نہیں ہوگا، لیکن اس کے اندر انسان کا نفس داخل ہو جائے گا. اچھا مانیے 4 ائمہ ہے، ٹھیک ہے، اور چاروں میں سے ہم ایک کی بھی نہ مانے تو کیا اللہ تعالیٰ ہماری مطلب پکڑ کر لے گا کہ ہاں تم نے امام ابو حنیفہ کی کیوں نہیں مانا، امام شافعی کی کیوں نہیں مانا، امام مالک کی کیوں نہیں مانا؟ ٹھیک ہے، تو ایسا تو ہوگا نہیں. ہمارے لیے جو مین ٹارگیٹ ہے، نمونہ ہے، وہ اللہ کے نبی ہے نا. ان کی ماننا ضروری ہے، کیونکہ امام مالک نے اوپن کہا تھا کہ اس دنیا میں سب کی بات کو ہم لے سکتے ہیں اور چھوڑ سکتے ہیں سوائے اللہ کے نبی کے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں 4 ائمہ ہے، 4 میں سے ایک کی تقلید واجب ہے، اور اگر ایک کی کر رہے ہو تو دوسرے کے مسلک میں نہیں جا سکتے، اور دوسرے کے مسلک میں جانا ہے تو دوبارہ مطلب واپسی کا خالی ایک بار موقع ملے گا. تو یہ اصول کے اوپر اصول، اصول کے اوپر اصول، یہ سب مطلب یہ کس نے بنا دیے دین میں؟ یہ ایسا کوئی اصول نہ تو ہے اور نہ ہی آپ کو اس طرح کی کوئی پابندی ہے، لیکن بتایا یہ جاتا ہے کہ آپ کسی ایک امام کی تقلید کریں، مطلب ان کے مسائل کے اوپر آپ عمل کریں، ان کی تحقیق پر آپ عمل کریں. اس کے اندر ہمارا بھی فائدہ ہے، اس کے اندر ہمارے نفس کا فائدہ نہیں، اصل میں یہ ہے نا، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ ماشاء اللہ بہت اچھے تھے، ان سے ہم کو بھی بھائی اتنی محبت ہے، ہم بھی ان کی عزت کرتے ہیں، لیکن وہ معصوم تو تھے ہی نہیں، ان سے بھی ہو سکتی ہے غلطی. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اگر کوئی انسان ہم سے کہہ رہا ہے کہ نہیں تم امام صاحب کی ہی بات مانو، تو پھر یہ تو مطلب بھائی یہ الگ چیز ہو جائے گی نا کہ ان کو نبی ہم نے مان لیا، ان کو اپنا اللہ مان لیا ہے، رب مان لیا ہے. ایسا نہیں کرنا ہے. جو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی بات جو کتاب سے ثابت ہے، اللہ کے نبی کی حدیث سے ثابت ہے، اس کو انشاءاللہ ہم لیں گے، اور جو نہیں ثابت ہے یا ٹکرا رہی ہے اس کو ہم احتراماً اس کو چھوڑ دیں گے. تو ایسا ہی ہونا چاہیے نا. نہیں، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی بات غلط ہے. یہ ثابت کون کرے گا؟ یہ کون ثابت کرے گا؟ اہل علم ثابت کریں گے، علم والے ثابت کریں گے. علم والے آپ کسے مانتے ہیں؟ علم والے جو بھائی ہمارے علماء دین ہیں، کتاب و سنت کے حامل ہے، اگر وہ بتا رہے ہیں کہ اللہ کے نبی کی حدیث میں ایسا ہے اور امام صاحب کا فتویٰ ایسا ہے. آپ کہہ رہے ہیں ہمارے علماء دین سے مطلب آپ کے علماء کون ہیں؟ ہمارے علماء کہہ رہے ہیں آپ کے علماء سے مطلب کون ہے؟ نہیں، ہمارے علماء جیسے آپ لوگ ہو، ماشاءاللہ ہمارے بڑے ہو، ہم سے زیادہ تعلیم یافتہ ہو، ہم سے زیادہ آپ لوگ کو ایکسپیرینس ہے، دین کا علم ہے. ٹھیک ہے، علماء اکرام ہیں، دارالعلوم دیوبند کے اکابر ہیں، سب ان لوگوں نے کہا ہے کہ امام ابو حنیفہ کا مطلب صحیح ہے، تو پھر آپ ان کی کیوں نہیں مانتے؟ نہیں، مسلک صحیح دیکھیے، ہمیں چاہیے دلیل. ٹھیک ہے، اگر ہم کسی کی بات کو آنکھ بند کر کے مان لیں گے تو ہم سے بھائی ہو جائے گی نا تکلیف. آپ کی سنیے، آپ سے کیا ہو رہا ہے کہ آپ ایک طرف امام ابو حنیفہ کی بات کو رکھتے ہیں، دوسری طرف کوئی حدیث کو لے لیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی حدیث میں تو ایسا ہے اور امام ابو حنیفہ نے تو ایسا کہا ہے. فیصلہ آپ خود کر رہے ہیں. نہیں، فیصلہ ہم نہیں کر رہے ہیں. نہیں، آپ خود کر رہے ہیں. یہ اصل میں وہ علماء کر رہے ہیں جن کے اندر حدیث کو سمجھنے کی صلاحیتیں کم ہیں. نہیں، اصل میں دیکھیے آپ ابھی آپ بہتان باندھ رہے ہیں. دیکھیے حدیث کو سمجھنے کی جو بھائی الگ چیز ہے، یہاں پہ بات ہو رہی ہے کہ مانیے امام صاحب کا کوئی قول ہے، اب بھائی وہ قرآن کی آیت سے بھائی ٹکرا رہا ہے یا حدیث سے بھائی وہ ٹکرا رہا ہے، تو ہم امام صاحب کے قول کے مطابق ہی ہم امام صاحب کے قول کو چھوڑ دیں گے، لیکن لیں گے دین کیا؟ دین کو لیں گے قرآن حدیث سے. ٹھیک ہے، لیکن قرآن اور حدیث سے امام ابو حنیفہ کی بات ٹکرا رہی ہے، یہ فیصلہ کون کرے گا؟ ارے یہ اہل علم لوگ کریں گے. اہل علم سے مراد کون ہے آپ کے پاس؟ علم والے. کہاں ہیں وہ علم والے؟ علم والے جیسے کہ اب کوئی بھی ہو سکتا ہے، آپ بھی ہو سکتے ہو اگر آپ تحقیق کر رہے ہو. ہم تو چھوڑیے، ہم تو بچے ہیں، ہمارے سے بڑے بڑے اکابر ہیں جو
24 घंटे حدیث کا درس دیتے ہیں. ہاں ہاں وہ سب کہہ رہے ہیں, ان کے مسائل سمجھا رہے ہیں, عوام کو بتا رہے ہیں کہ بھئی یہ صحیح ہے, یہ حدیثوں سے لیا گیا ہے. اب جب ان کی بات نہیں مان رہے تو کیا یہ کام آدمی نہیں. اب فار ایگزامپل آپ کو ایک ایگزامپل دے رہے ہیں کہ بھائی یہ در مختار جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 512 پہ اترا ہوا ہے کہ روزے کی حالت میں اگر کوئی اپنے ہاتھوں سے منی کو خارج کرتا ہے تو اس کا روزہ ٹوٹتا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب کوئی بھی ایک عام انسان ہوگا وہ اس مسئلے کو دیکھے گا تو وہ فوراً کہہ دے گا کہ ہاں بھائی جو یہ مسئلہ ہے اس میں بھائی یہ مطلب کچھ چوک ہو گئی ہے. ٹھیک ہے. یہ بات قرآن حدیث سے ثابت نہیں ہے کیونکہ روزے کی حالت میں اگر کوئی منی خارج کرے گا تو اس کا روزہ ٹوٹ جائے گا. تو اس میں یہ نہیں کہ اس کے پیچھے ہم کہیں کہ نہیں دوسری حدیث میں آیا ہے کہ منی خارج کر سکتے ہیں اور آپ نے جو دوسری حدیث لی اس سے دوسرا مسئلہ نکال لیں. ایسا نہیں ہے. ایسا ہو سکتا ہے. کیا ہو سکتا ہے؟ ایک حدیث کے اندر صاف الفاظ کچھ دکھائی دے رہے ہیں, بالکل اس کا ترجمہ وہی بن رہا ہے جو آپ کی سمجھ میں آ رہا ہے. نہیں میں فقہ کی بات بتا رہا ہوں. نہیں فقہ کی بات آپ سمجھیے. وہی حدیث کو آپ جب سمجھنے والوں کے پاس لے جائیں گے تو پھر اس کا معنی اور مطلب کیا کیا نکلتا ہے وہ بتائیں گے. اور پھر آپ سمجھنے بات نہیں. اصل میں مولانا یہ ہے نا تقلید کے چکر میں آج کل لوگ مطلب یہاں تک انہوں نے چھاپ دیا ہے کتابوں میں کہ فقہ کا سیکھنا سکھانا قرآن کے سیکھنے سکھانے سے افضل ہے. تو اب بتائیے مطلب جو قرآن ہے در مختار میں صفحہ نمبر 19 پہ اترا ہوا ہے. ٹھیک ہے. ایک دم اسٹارٹنگ میں آپ دیکھ لیجئے گا کہ فقہ کا سیکھنا سکھانا قرآن کے سیکھنے سے افضل ہے. ٹھیک ہے. اور اتنی ساری فقہ میں ایسی سی باتیں لکھی ہوئی ہیں نا جس کا قرآن حدیث سے دور دور تک کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ کتے کو گود میں لے کے نماز پڑھنا, کتا اگر بڑا ہو تو اس کو اپنے سر پہ رکھ کے نماز پڑھنا, کتا اگر کنویں کے اندر گر جائے تو اس پانی سے وضو کر لینا. ٹھیک ہے. مطلب بہت ساری ان گنت باتیں ایسی ہیں. تو ہم لوگ یہ نہیں کہتے, ہم لوگ کہتے ہیں جو بات ثابت شدہ ہے اس کو ہم لوگ لیتے ہیں, جو بھائی وہ ٹکراتی ہے اس کو احتراماً چھوڑ دیتے ہیں بنا کچھ الٹا سیدھا بولے. اور ہم لوگ نہ حنفی ہیں نہ ملکی ہیں نہ شافعی ہیں نہ حنبلی ہیں. ہم لوگ جو ہمارے صحابہ تھے متبع سنت تو ہم کو بھی آج کی تاریخ میں اتنا ہی ہونا چاہیے. بھائی ہمارے صحابہ کیا تھے؟ کیا وہ بھائی وہ حنفی تھے, ملکی تھے, شافعی تھے, حنبلی تھے؟ جب وہ کچھ نہیں تھے, وہ متبع سنت تھے, تو ہمیں بھی اتنا ہی ہونا چاہیے نا, کیونکہ ہمارے لیے جو نمونہ ہے دین کا وہ صحابہ ہے. صحابہ میں اختلاف نہیں تھا. تو صحابہ میں جو اختلاف تھا وہ کوئی وہ مسلک کا اختلاف بھائی وہ نہیں تھا, وہ فروری مسائل میں اختلاف تھا. عقیدہ سب کا ایک ہی تھا. عقیدہ آدمی سب کا ایک ہی ہے, مسائل ہی میں اختلاف ہے. جب صحابہ میں اختلاف تھا اور پھر بھی وہ متفق تھے اور وہ ان کی سمجھ کے حساب سے عمل کرتے تھے. آج اگر امت نہیں ایک حدیث کا مطلب دوسرا لے رہا ہے اور دوسرا لے رہا ہے. ارے تو ہم لوگ کون سی حدیث کا مطلب دوسرا لے رہے ہیں؟ اگر آپ ہمیں بتا دیں تو انشاءاللہ ہم توبہ کرنے کے لیے ہم تیار بیٹھے ہیں, کیونکہ آپ ہمارے بڑے ہو, آپ ہم سے زیادہ جانتے ہو. ہو سکتا ہے کہ ہم ظاہری معنی لے رہے ہوں. ایسے ایک نہیں بہت ہے. فار ایگزامپل بتائیے, جیسے ہم لوگ کا کون سا عمل ایسا ہے جو بھائی کتاب سے بھائی وہ ہٹ کے ہے اور اللہ کے نبی کی حدیث سے ٹکرا رہا ہے؟ ایسا کوئی مسئلہ بتائیے. بہت سارے ہیں ایسے. ایک خالی آپ بتائیے. فی الحال اب تو میں نہیں, مطلب بھائی وہ نماز میں ہم لوگ کی کمی ہے, روزے میں کمی ہے, یا کسی مسئلے مسائل میں کمی ہے, یا عقیدے میں ہمارے کمی ہے, یا منہج میں ہماری کوئی کمی ہے. الحمدللہ ہم لوگ ہر چیز میں پرفیکٹ ہیں. عقیدہ ہم لوگ اللہ کے دین سے لیتے ہیں. ٹھیک ہے. مسئلے مسائل بھی ہم لوگ اللہ کے دین سے لیتے ہیں. ہم لوگ یہ فروری مسائل ہو چاہے عقیدے کا مسائل ہو, ہم لوگ سب میں اتباع کرتے ہیں. تقلید تو ہمارے دین اسلام میں ہے ہی نہیں. تو جب تقلید ہمارے دین اسلام میں ہے ہی نہیں, اور جب سورہ مائدہ کی آیت جب نازل ہوئی تھی کہ آج کے دن جو یہ دین ہے یہ مطلب کمپلیٹ ہو چکا ہے, مکمل ہو چکا ہے, تو اس دن بھی اس دنیا میں تقلید کا نام و نشان نہیں تھا. تو دین کے کمپلیٹ ہونے کے باوجود لوگوں نے اپنی عقل سے دین بنا لیا کہ ہاں تقلید ہے, اور اپنے ہی کونے میں بیٹھ کے اس کے اوپر اجماع کر لیا. تو یہ سب بات یہ کہاں سے آ گئی دین میں؟ اصل یہ دین کمپلیٹ ہوا ہے, ہو گیا ہے. اب جو باتیں لائی جا رہی ہے وہ الگ سے نہیں ہے, قرآن اور حدیث سے ہی نکالی جا رہی ہے.
अल्हम्दुलिल्लाह। तो यही तो मैं जानना चाहता हूँ कि जो ये तकलीद मतलब ये वाजिब कर दिया है, ये मतलब ये कौन से कुरान हदीस से निकाला गया है, थोड़ा हमें बता दीजिए तो हम भी इंशाल्लाह तकलीद करना स्टार्ट करें। वाजिब की तो बात किसी ने नहीं कही। वही बात आपके में भी ये या फिकी मसाइल का जानना है, ये से अगर किसी ने जरूरी करार दिया या कुरान और हदीस से भी ज्यादा अहमियत दी है, तो उसके अंदर यही बात होगी कि भाई आम आदमी अगर कुरान और हदीस पढ़ेगा तो समझने में गलती करेगा, लिहाजा मसाइल उलमा से सीखेगा और उसके बाद वो अमल करेगा तो वो सही करेगा। नहीं, उलमाए दीन से तो दीन हम सीखने को कह ही रहे हैं। हम कब कह रहे हैं कि उलमाओं से आजाद हो जाओ, उलमाए दीन की ना मानो। हम तो कहते हैं जो उलमाए हक हैं उनके पास बैठो, उनसे दीन सीखो, उनसे मसले मसाइल लो, उसके हम इनकार नहीं कर रहे। वो तो अल्लाह ताला खुद कुरान में कह रहा है कि जिस चीज के बारे में तुमको इल्म ना हो वो इल्म वालों से पूछ लो। तो वो तो भाई ये साबित है कुरान से। मेन मुद्दा है तकलीद करना। तकलीद एक तकलीफ बनती जा रही है लोगों के लिए, तो इसके ऊपर आपकी राय हमें चाहिए थी। हमने तो कह दिया कि नहीं, इनके पीछे ही चलना है, और ये चूंकि हमारे कुरान और हदीस को समझने वाले जितना हम नहीं समझ सकते, तो आप क्यों नहीं समझ सकते? नहीं क्या अल्लाह ताला ने इमाम साहब को मतलब अलग मिट्टी से बनाया है, आपको अलग मिट्टी से बनाया है? ये सोच कौन सी, क्या हमारे अल्लाह के नबी ने ऐसी सोच अपनी उम्मत को दी कि तुम लोग खाली एक अपने बड़े को पकड़ लेना और हमेशा उसी के नक्शे कदम पे चलना और कभी ये ना सोचना कि तुम उनसे आगे बढ़ सकते हो? ऐसा तो है नहीं। आप भी मेहनत करोगे तो हो सकता है आप इमाम साहब से ऊपर पहुंच जाओ, अल्लाह ताला आपको उनसे ऊपर कर दे। ये कोई देखिए, दीन हमारा किसी की जागीर नहीं है कि कोई मतलब एक इमाम आ गया है तो अब उससे ऊपर कोई जा ही नहीं सकता। आप भी मेहनत करोगे, मैं भी मेहनत करूँ, कोशिश कर रहे हैं मतलब नहीं हम नहीं बढ़ रहे हैं। हम ये कह रहे हैं क्या उलमाए दीन जो आज के हैं, क्या वो अगर वो मेहनत कर रहे हैं, तहकीक कर रहे हैं, सुबह शाम पढ़ाई कर रहे हैं, क्या वो इमाम साहब से क्या वो ज्यादा जानकार भाई नहीं हो सकते? नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? इमाम अबू हनीफा के टाइम तो ना भाई वो बुखारी थी ना मुस्लिम थी। आज हमारे पास बुखारी भी है, मुस्लिम भी है, तो उनसे ज्यादा जानकार हम हो सकते हैं ना। नहीं, जो उनकी जो तहकीक थी, जानकारी अलग चीज है। उन्होंने जो दीन के मसाइल निकाल के हम लोगों को दिए हैं, इतना तो कोई नहीं कर सकता। आज जो कुछ मसले निकालते हैं उन्हीं की बदौलत हम निकलते हैं। ऐसा कुछ नहीं है, उनकी बदौलत नहीं। अल्लाह ताला ने हम लोग को इस काबिल किया है, इतना इल्म हमको दिया है कि हम लोग मसले मसाइल भाई वो ये आज निकाल रहे हैं, लेकिन हम तो उनको ऐसे ऐसे मसले हैं जो इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के दौर में थे भी नहीं। अब फॉर एग्जाम्पल इंजेक्शन लगाना, ठीक, उस समय तो इंजेक्शन था नहीं, ठीक है। आज के टाइम पे जैसे भाई ये मोबाइल में कुरानी आयतों को भेजना है, ठीक है, तो क्या ये इस टाइप के मसले क्या उस दौर में थे? नहीं थे। आज ही के दौर तो लोग उसको भाई वो हल कर रहे हैं। नहीं, आप क्या कर रहे हैं इन मसाइल के लिए? नहीं, हमें तो कोई भी मसला पेश आता है अपनी जिंदगी का, ठीक है, तो हम अपने आलिम दीन के पास जाते हैं, उनसे पूछ लेते हैं और उसकी दलील भी मांगते हैं कि जो आपने हमको ये राय फतवा दिया है इसकी दलील और इसकी मतलब वो नस क्या है, थोड़ा आप हमको बता दीजिए। में नहीं था, हुजूर के जमाने में नहीं था, तो वो दलील क्या देगा आपको? क्या नहीं था? कोई नया मसला पैदा हो गया, आप जा रहे हैं, आपके आलिम से पूछ रहे हैं और दलील पूछ रहे हैं, और वो मसला ऐसा है कि जमाने सहाबा में नहीं था, हुजूर के दौर में नहीं था, तो नहीं क्या तो दलील देगा? नहीं, देखिए हमारा जो सारा दीन है वो कुरान हदीस में आ चुका है। कुछ मसले वो भाई वो छुपे हुए हैं और कुछ मसले वो भाई वो जाहिर है। ये तो किसी का दावा हो ही नहीं सकता कि नहीं जो हमारा कुरान हदीस है वो पुराने जमाने का है, आज के दौर में हमको उलमाओं का सहारा लेना, ऐसा नहीं है। कुरान हदीस में कयामत तक के आने वाले सारे मसाइल हैं। अब वो छुपे हुए हैं, अगर कोई आलिम दीन उसमें तहकीक करके इस्तिहाद करके अगर हम तक पहुंचाता है तो उससे दलील तो मांगेंगे कि हाँ, अगर तुम बता रहे हो कि हाँ रोजे की हालत में इंजेक्शन लगवाना जायज है तो इसकी दलील क्या है? तो आलिम साहब दलील देते हैं कि हाँ भाई ये उसूल है कि अगर कोई चीज भाई हम खाएं ना जिससे हमें ताकत ना पहुंचती हो, गिजा ना मिलती हो और जान जाने का खतरा हो, तो हम इस चीज को ले सकते हैं। तो ये बात समझ में आती है, तो इसको हमने ले लिया। अब कोई कहेगा नहीं ताकत के भाई वो ले लो, इंजेक्शन ले लो, भूख ना लगने के इंजेक्शन ले लो, तो उसकी बात हम थोड़ी ना मानेंगे। जो बात उसूल से टकराएगी उसको छोड़ देंगे। मौलाना बिना तकलीफ के भी एक इंसान एकदम कायदे दीन को फॉलो कर सकता है।